बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को, मेरे चाहने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम देखने वाले खुश होंगे, आबाद होंगे, अपने अपने कामों में मसरूफ़ होंगे। तो आपके भाई भी अपने काम में मसरूफ़ है मेरे भाई। बहुत दिनों से यार सड़क का गली सीवरेज के डलने की वजह से काफ़ी ख़राब थी, जिसकी वजह से आमदोरफ्त नहीं हो रही थी। तो जिस वजह से अजीम भाई ने सामान लिखवाया हुआ था, मुझे बिल बना हुआ था, आज सामान उनका निकाला है। सुबह इंशाल्लाह बआसानी सामान लेके निकल जाऊंगा, क्योंकि सामान ज़्यादा था, गुजरना बहुत दुश्वार था, जिस वजह से मैं नहीं जा सका। और उन्हें टेलीफोन पे मैंने बता दिया था। तो बहरहाल आज उनका सामान मैंने निकाल लिया है। सुबह इंशाल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से ये सामान उनके पास पहुंच जाएगा। ठीक है ना। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो वीडियो इंशाल्लाह आपको मज़ा आने वाला है। और जो सामान है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो सामान मैंने ले के जाना है ताज सुपर स्टोर पे। ठीक है ना। माशाल्लाह सामान बिखरा पड़ा है पूरी तरह। ठीक है ना, चेक कर लो भाई, मजाक नहीं कर रहा था, सच बता रहा था। गिलास भी होता है, चाय वाला, बोतल वाला, स्ट्रॉ होता है, कोला है गोफी की, क्रेजी एग गोफी का, जिम सिम गोफी की, ओट मिल्क गोफी की, स्प्रिंटो गोफी की, बटन्स कैंडीलैंड की, बादाम क्लासिक गिगली की, डेंटोनिक हुसैन मंजन, करशी जुशांदा, कोकोमो, बादाम कॉर्न गिब्स की, स्वाद कैंडी और फेवरेट है गोफी का, और चोको जैमर है गिब्स की, मिल्कीज़ है, ऐसे ही रॉकीज़, हर्टी, चिली मिली 20 वाली है, रिची कॉर्न है गोफी की, वन मोर गोफी की, और सोरो बाइट्स है कैंडीलैंड की, यम्स है, चोको पेलो है। तो इधर आ जाएं तो माशाल्लाह इधर भी पॉप पॉप भी देना था यार, इसको गिनेंगे और ये भी लेके जाएंगे। ठीक है ना। कनौर क्यूब होती है ऐसे यार, सराना भी सामान बिखरा पड़ा है, खट्टा सेब है जोजो का। ठीक है ना। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जल्दी से। बम्बई सुपारी भी है भैया। सामान तो भाईजान के पीछे भी अच्छा खासा पड़ा हुआ है। ठीक है ना। तो ABC जेलीज हो गई यार, बलून वगैरह सारा A to Z अभी पैक करूँगा, और वो भी आपको दिखाते हैं कैसे पैक करेंगे। और फिर इस सामान को साफ़ किया जा रहा है और सामान को पैक किया जा रहा है। सुबह इंशाल्लाह जैसे ही खाना खाएंगे और हम अपना सामान लेके निकल जाएंगे। एक्सपायरी में आपको इसकी बता देता हूँ और समझा देता हूँ कि इसकी एक्सपायरी डब्बे के ऊपर नहीं होती, इसकी एक्सपायरी पाउच के ऊपर होती है। ठीक है ना। और इसकी जो एक्सपायरी आ रही है ना, इसकी तो पाउच के ऊपर भी नहीं आ रही है एक्सपायरी। इसका मतलब है इसकी जो एक्सपायरी होगी ना, वो होगी यहाँ पे। वो ये तो एक्सपायर हुई पड़ी है। कैमरा जरा करीब ले गया ना। अल्लाहु अकबर। भाईजान 25 के दूसरे महीने की बनी है और एक्सपायरी है 10/2/2029। ठीक है ना। क्योंकि ब्लीचों की एक्सपायरी ख़वातीन ने लगानी होती है तो लंबी देते हैं कि क्या पता ख़वातून कब लगाए कब ना लगाए, इसलिए जो ब्लीच होती है इनकी एक्सपायरी लंबी होती है। और मैंने भी थोड़ी देर पहले अपने पास रखा है गोल्डन पर्ल का अर्जेंट फेशियल। मुझे इसकी बड़ी ज़्यादा टेंशन हो रही थी कि ये आया कि एक्सपायर तो नहीं हुआ पड़ा, तो इसको भी देख लेते हैं यार, ये भी टेंशन दूर हो जाती है। क्योंकि किसी दुकान पे जब पहुंचे चीज़ और वो बताए ना यार ये एक्सपायर है, तो काफ़ी दुख होता है। तो इसलिए इसकी भी अभी पड़ी है यार। और माशाल्लाह चेक करो, 23 की बनी है, 24, 25, 26, 23 की बनी है और 26 के 11वें महीने की एक्सपायरी है। ठीक है ना। तो एक्सपायरी की टेंशन ही लेनी चाहिए ऐसी चीज़ों की। ठीक हो गया। कैमरा जरा आगे लेके आए, आपको और चीज़ दिखाते हैं। बॉडी रेजर की तो एक्सपायरी होती नहीं है यार। ठीक है ना। तो चलें सामान डाल लें बाकी भी, तो फिर ये ज़रा दिखाएं ज़रा कितना सामान पड़ा है अभी माशाल्लाह डालने वाला। ये सारा इस बैग के अंदर और कार्टन्स के अंदर एडजस्ट करेंगे
اور انشاءاللہ صبح عظیم بھائی کے پاس اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے مجھے ان کے پاس پہنچائے اور یہ سامان ان کی دکان پہ پہنچ جائے، کیونکہ گھر پڑا یار ایکسپائر بھی ہوتا ہے، خراب بھی ہوتا ہے، ڈیمیج بھی ہوتا ہے، تو اس وجہ سے پھر میرا دل نہیں کرتا کہ جو ڈیمیج چیزیں ہوں نا پھر انہیں میں ایسے سجا کے خود دیکھتا ہوں ایسے پھر میں وہ دکانوں پہ نہیں دیتا یار، کیونکہ یار کسٹمر بنانا بہت مشکل ہے اور کسٹمر کو خراب کرنا بہت آسان ہے، تو اس لیے کہتے ہیں جو اپنے کسٹمر ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ کبھی بے ایمانی اور کبھی دو نمبری والا کام نہ کرو۔ اس لیے یار جو چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں نا وہ میں خود اپنے گھر پہ رکھتا ہوں، پھر انہیں انجوائے کرتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طرح یہ ایک ایٹم ادھر بھی پڑی ہے، وہ ذرا دکھاؤ، چوکو کار کے یہاں ڈبے پڑے ہوں گے، آپ ادھر لے کے آؤ ذرا، ادھر یہ چیک کریں۔ یہ جو بچوں کی چیزیں ہوتی ہیں نا دل دکھتا ہے، دل ڈرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے اور توفیق الہی دے۔ تو یار جو ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا خدا را، جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، جو بھی دیکھ رہا ہے، یار بچوں کے ساتھ ناانصافی نہ کیا کرو یار۔ کوئی چیز آپ کے پاس خراب ہو جائے تو آپ اس کو برداشت کیا کرو، یہی کاروبار کا حصہ ہے اور یہی کاروبار کا مطلب ہے کہ پروفٹ بھی ادھر سے ہوتا ہے، لاس ہوتا ہے تو اسے ذرا خوشی دلی سے ایکسیپٹ کیا کرو۔ اسی پیغام کے ساتھ مزمل کو ابھی وقتی طور پہ دے دیں اجازت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لے بھائی جان، آپ کو کہا تھا نا آنا صبح تھا، بہرحال لیٹ ہو گیا، گھر کی مصروفیات کی وجہ سے جلدی نہیں آ سکا اور کافی لیٹ ہو گیا ہوں یار۔ ابھی بھی جلدی ہے، واپس گھر جا کے پھر کام کروانا ہے جو ملبہ پڑا ہوا تھا۔ یہ ہمارے گجر صاحب ہیں، ٹھیک ہے نا، تاج اسٹور پہ سامان دینے آئے ہیں۔ اور گجر صاحب شکر اللہ سب ٹھیک؟ بڑا یاد کردار اچھا مسئلہ بھائی جان، سامان جو بیگ کا تھا وہ لگا دیا، اب جو تھیلوں میں مطلب کہ جو یہ ہینڈ بیگ میں تھا وہ لگانا رہ گیا، باقی جو بائک کے ساتھ ہوتا ہے وہ سامان میں نے آلریڈی لگا دیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ جم سے میں کرشی جو شاندہ ہوگی کینڈل لائن کے بٹنس، وہی جو آپ کو پہلے بھی دکھا رہا تھا وہی سارا سامان ہے، تو انشاءاللہ یہ سارا سامان یہاں لگے گا۔ بہت مہینوں کے بعد بھائی سامان لے کے نکلا ہوں، ٹھیک ہے نا، اور پہلی دکان عظیم بھائی کی تھی۔ عظیم بھائی نے تقریباً کوئی 3-4 ہفتے پہلے یا 5 ہفتے تو ہو ہی گئے، مہینہ ہو گیا یار، عظیم بھائی نے بھی آرڈر دیا ہوا تھا۔ تو جی سڑکیں آپ کو پتہ ہے کہ بری طرح آج بھی بڑی مشکل سے جیسے ہی گاڑی نکلی ہے ویسے لے کے آ گیا ہوں، اور بھی کل کا پتہ نہیں یار گاڑی کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ کل تو گھر کے سامنے سے بھی پھر انہوں نے سڑک توڑ دینی ہے، تو اس لیے ذرا میں نے کہا نکلتے ہیں تو آج ہی سامان دے آتے ہیں۔ اور یہ سامان آلریڈی جب سے آرڈر لے کے گیا ہوں تب سے پیک کیا ہوا تھا، نکلا ہوا تھا، اسے جسٹ بیگس میں ڈالا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو باقی جو سامان ہے وہ بھی نکال لیں، ٹھیک ہے نا، پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ کافی 3 in 1 ہے، یہ 12ویں مہینے کی ایکسپائری ہے، اور یہ تو فریش ہے، وہ بھی فریش ہے یار۔ 3 کافی 3 in 1 ہے، 4 کافی جار ہیں اور 2 املی ہیں 20 والی۔ راشد جنرل اسٹور ہے۔ بیکری بھی اور جنرل اسٹور۔ بھائی جان بتایا تھا نا یہ سارا یہیں پہ ایڈجسٹ ہو جائے گا، ماشاءاللہ سارا یہاں پہ لگ گیا، اور جو ایکسٹرا ہے وہ پیچھے چلا جائے گا ویئر ہاؤس میں، ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ۔ وہ 84,190 عظیم بھائی ون مور سارا A to Z ساری چیزیں لگ گئی ہیں، جو لے کے آئے ہوں نا، جو باقی ہے وہ پیچھے۔ یہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمام کے کاروں میں برکت دے، ہفتے 10 دن کے اندر یہ جتنا بھی سامان ہوتا ہے نا میں دیتا ہوں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ تمام کے کاروں میں برکت دے، یہ ختم ہو جاتا ہے۔